फिलिप की मार्क लिखी इंजील मुकद्दस है, उसका 18वां बाब है, पहली 7 आयत हम चलाने की कोशिश करें। 8 आयत। फिर उसने इस अर्थ से कि हर वक्त दुआ करते रहना और हिम्मत ना हारना चाहिए, उनसे ये तमसील कही कि किसी शहर में एक काजी था, ना वो खुदा से डरता, ना आदमी की कुछ परवाह करता था। और इसी शहर में एक बेवा थी जो उसके पास आकर ये कहा करती थी कि मेरा इंसाफ करके मुझे मदई से बचा। उसने कुछ अरसा तक तो ना चाहा, लेकिन आकर उसने अपने जी में कहा कि गो मैं ना खुदा से डरता और ना आदमियों की कुछ परवाह करता हूँ, तो भी इसलिए कि ये बेवा मुझे सताती है मैं इसका इंसाफ करूँगा। ऐसा न हो कि ये बार बार आकर तो मेरा नाक में दाम करे। खुदावन ने कहा, सुन, ये बेइंसाफ काजी क्या कहता है? बस क्या खुदा अपने बरगज़ीदों का इंसाफ न करेगा जो रात दिन उससे फरियाद करते हैं? और क्या वो उनके बारे में देर करेगा? आमीन। आमीन। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना गया हमारे पास बरकत हो। शुक्रिया, तशरीफ रखें। जब हम किसी एक चीज पर फोकस करते हैं तो फिर उस तक पहुंचते हैं। तो जब हमारा फोकस चेंज हो जाएगा या डिस्टर्ब हो जाएगा तो हम उस मंजिल तक नहीं पहुंच पाएंगे, कामयाब नहीं हो सकते। जैसा कि भी मैंने गलती की है, मैंने पढ़ना था, बैठा था, मैंने पढ़ दिया, क्यों बोला बट सब मूवी बनाते रहे, ध्यान तो चला गया। फोकस आउट होने से हमारी जो तवज्जो है डिवाइड होने से हम मंजिल को छोड़ देते हैं, किसी और जानब चलना शुरू। और जो शख्स यीशु मसीह की तरफ देख रहा होता है वो शख्स कामयाब होता है। और जो ही आप यीशु मसीह से नजरें हटाएंगे आप डिस्टर्ब हो जाएंगे, मंजिल को आप हासिल नहीं कर पाएंगे। एक मिसाल भी मिलती है, वाक्य मिलता है, मुकद्दस बदर रसूल ने कहा, यीशु को क्या मैं तेरे पास आऊं पानी पर चलकर, तो लेकर उसने पानी पर चलना शुरू कर दिया। थोड़ी देर बाद उसका फोकस आउट हो गया, उसकी तवज्जो डिवाइड हो गई, उसका ज़हन डिस्टर्ब हो गया और उसका ध्यान यीशु से हटकर या मंजिल से उस नुक्ता से या फोकस से हटकर किसी और जब जानब उसकी तवज्जो गई, उसने डूबना शुरू कर दिया। आज भी किसी भी शख्स की खुसूसन ईमानदार शख्स की तवज्जो जब हटेगी और वो शख्स अपनी मंजिल से हट जाए, अपने फोकस को छू पाएगा, उस मंजिल तक पहुंचना उसके लिए मुश्किल है। और उस मंजिल तक पहुंचने में फोकस को आगे पीछे करने वाली या डिस्टर्ब करने वाली बहुत सारी और रुकावटें उस शख्स के दरमियान और ईमानदार शख्स की जिंदगी में आएंगी ताकि वो उस मंजिल को पाने से दूर रहे और नाकामी की तरफ जाए। इसी तरह यीशु मसीह ने भी कहा, जो मतन हमने तिलावत किया है, फिर उसने इस गर्ज से कि हर दुआ करते रहना और हिम्मत ना, जिसका मतलब जिस फोकस को या जिस मंजिल को आपने चूज किया है उसकी तरफ बढ़ते रहे, हिम्मत नहीं आ। और यहां से जो मैंने टॉपिक निकाला वो है दुआ में हिम्मत ना हार। और अगर हिम्मत हार जाएंगे, यीशु मसीह ने कहा, तो फिर हम उस मंजिल को हासिल नहीं कर पाएंगे, उस मंजिल तक पहुंच नहीं पाएंगे, उस टारगेट को, उस गोल को कभी भी अचीव नहीं कर पाएंगे। इसलिए यीशु मसीह ने कहा, फिर उसने इस तरह से कि हर वक्त दुआ करते रहना और हिम्मत ना। एक रातों में कलाम सुनाते हुए एक मिसाल दी किसी मुस्लिम की। उसने कहा कि किसी शख्स ने मुझसे सवाल किया, हमारी 5 नमाजें, आपकी कितनी? और पादरी साहब ने कहा कि मैंने उसको जवाब दिया कि हम हर वक्त की दुआ करते हैं।
हर वक्त कौन कौन दुआ करता है बोला? कौन कौन करता है दुआ हर वक्त? उसने ये भी हवाला दिया कि हिम्मत ना हर वक्त दुआ करते रहना। एक और उसने हवाला दिया, ससल रिव्यू का भी लिखा है कि हर वक्त दुआ करते रहना, बिला ना का दुआ करते। इंग्लिश में जो इसका तर्जुमा है कि ऑलवेज प्रे एंड नॉट गिव अप, और ऑलवेज का मतलब जो रूटीन से हम जो मुकर्रा वक्त पे कोई काम हम कर रहे हैं उसको रूटीन के साथ करते हैं। हर संडे चर्च आते हैं और आते ही रहना चाहिए। हर सुबह दुआ करते हैं, मखसूस टाइम है हमारे पास, दुआ करते रहना। दोपहर को दुआ करते हैं, शाम को दुआ करते हैं, बाइबल पढ़ते हैं। इसका मतलब आप सारा दिन दुआ में लगे रहते हैं। एक मखसूस टाइम है या जहां जरूरत होती है आप थोड़ी देर की दुआ कर लेते हैं। इसलिए जो मुकर्रर टाइम उसके लिए कहा गया कि हाँ वक्त, यानी कोई भी दिन खाली ना जाए, जो आपकी रूटीन में है उसको नहीं छोड़ना, उसको तर्क नहीं करना। इसलिए यीशु मसीह ने भी कहा कि हर वक्त दुआ करते रहना और हिम्मत। कलाम से आप हो सकता है किसी शख्स को तब्दील ना कर सके, गुफ्तगू से आप हो सकता है किसी शख्स को तब्दील ना कर सके, उसकी जिंदगी को चेंज ना कर सके, और किसी को किसी खास मकसद के लिए तैयार ना कर सके, और किसी शख्स को खुदा की तरफ ना ला सके। कलाम से हो सकता है आप किसी शख्स को तौबा के लिए तैयार ना कर सके, उसकी जिंदगी का रुख ना तब्दील कर सके, लेकिन एक हथियार, एक वेपन है हमारे पास जिसके वसीला से पहाड़ भी क्या हो जाते हैं, मैदान हो जाते हैं। वो कौन सा वेपन है? दुआ। कौन कौन दुआ करता है? और दुआ में खुदा ने कहा हिम्मत, यीशु मसीह के अल्फाज है, हिम्मत ना हारना चाहिए। इसका मतलब है दुआ में हम हिम्मत हार सकते हैं, दुआ में हम चीज हो सकते हैं, स्टॉप हो सकते हैं, रुक सकते हैं। अगर किसी दुआ का जवाब ना मिले या किसी दरख्वास्त का जवाब ना मिले, दुआ बंद कर देते हैं कि नहीं? लेकिन यीशु मसीह का हिम्मत नहीं हारनी, लगे रहना है। और जो शख्स हिम्मत नहीं हारता वो शख्स कामयाब होता है, और हिम्मत जो हार जाता है वो शख्स क्या होता है? नाकाम होता है। इसलिए यीशु मसीह बेवा की मिसाल दी। मेन जो टॉपिक इसी आयत में है, लेकिन आगे यीशु मसीह ने तफसील दी है कि एक बेवा की, कि वो हर रोज किसके पास जाती? काजी के पास, कि मेरा क्या कर दे? इंसाफ कर दे। और काजी के बारे में लिखा है, काजी ना खुदा से डरता, ना किसी आदमी से, आदमी की परवाह, फिर भी बार बार बेवा उसके पास हर रोज जाती। वो वहां नहीं रहती थी, लिखा है हर रोज जाती और उसको कहती मेरा इंसाफ कर। और काजी ने एक दिन सोचा, मैं ना खुदा से डरता हूं, ना मैं किसी आदमी की परवाह करता, फिर भी इस औरत ने, इस बेवा ने मेरे नाक में दम कर दिया, क्यों ना मैं इसका इंसाफ ही कर। और यीशु मसीह ने कहा, देखो बेइंसाफ काजी को देखो, उसने बेवा का इंसाफ कर दिया। क्या खुदा अपने बदनसीबों का इंसाफ नहीं करेगा जो दिन रात उससे क्या करते रहते हैं? दुआ करते हैं। अगर आम आदमी या दुनियादार शख्स और एक बदकार शख्स, बेइंसाफ शख्स ना खुदा की परवाह करता है, ना आदमी की परवाह करता है, वो इंसाफ कर सकता है। खुदा तो फिर अजीम खुदा है, वो अपने लोगों की दुआ का जवाब क्यों नहीं देगा? इसलिए लिखा, अगर हिम्मत हार जाएंगे फिर दुआ का जवाब नहीं आएगा, हिम्मत करते रहेंगे दुआ का जवाब हमें मिलेगा। कई दफा बड़े प्रॉब्लम्स हमारी जिंदगी में आते हैं और दुआ कर रहे थे उनके लिए, और जब जवाब नहीं आता हिम्मत हार जाती। मुकद्दस दानियल नबी कितने दिन दुआ में रहा? कितने दिन रहा भाई? कितने दिन रहा? 21 दिन दुआ में बैठा रहा, जब तक उसको दुआ का जवाब न खुदा ने दिया। उस शख्स ने हिम्मत नहीं आई, वो लगा रहा, वो खुदा की हजूरी में अपनी दुआ का जवाब
मांगने के लिए कई दिनों तक बैठा, हिम्मत उसने नहीं हारी। अगर उसने हिम्मत नहीं हारी तो क्या उसको जवाब मिला कि नहीं? यदि हिम्मत हार जाएगा फिर मिलना है जवाब। इसलिए यीशु मसीह ने कहा हिम्मत ना हारना चाहिए, दुआ करते रहना चाहिए, अपनी मंजिल की तरफ बढ़ते रहना चाहिए। नंबर 2, ईमान में हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। ईमान सुनने से पैदा होता है, सुनना मसीह के। ईमान में मजबूत कैसे रह सकते हैं हम? कैसे रहेंगे? कलाम सुनाने से हो सकता है हम ना कायम रहें, किसी की गुफ्तगू करने से हो सकता है हम कायम ना रहें, लेकिन एक चीज है, एक वेपन है, एक औजार है, टूल है, वो है दुआ, जिसके वसीले से कोई शख्स ईमान में कायम रह सकता है। उसके लिए हिम्मत करने की जरूरत है। यहूदा का लिखे पढ़ेंगे, यहूदा का उसकी 3री आयत, एक ही बात है। इसलिए अगर ईमान में हम कायम रहना चाहते हैं या ईमान में कायम रहने के लिए हमें हिम्मत की जरूरत है, और अगर हिम्मत नहीं करेंगे हो सकता है ईमान से क्या हो जाए, डामाडोल हो जाए। अगर हमारी दुआ का जवाब हमें ना मिले, हमारी जरूरत पूरी ना हो, तो क्या करेंगे? फिर किसके पास जाएंगे? किसके पास जाएंगे? फिर किसी और अजनबी शख्स के पास, जो खुदा से खुद दूर है, जो खुदा को खुद नहीं मानता, उसके पास चले जाएंगे। ईमान से डामाडोल हो जाएंगे, बरगश्ता हो जाएंगे। इसलिए ईमान में कायम रहने के लिए हिम्मत की जरूरत है, जुर्रत करने की जरूरत है, रूटीन से अपने खुदा के पास आने की जरूरत है। वरना हमारा ईमान जो है इस बेदीनी और बिदती दौर में डामाडोल हो सकता है। यीशु मसीह ने कहा, क्या जब इब्ने आदम जमीन पर आएगा तो ईमान पाए? इसका मतलब हालात जो हैं, मुसाइब जो हैं, हमारे ईमान को डामाडोल कर सकते हैं। गुर्बत हमारे ईमान को डामाडोल कर सकती है, महंगाई हमारे ईमान को डामाडोल कर सकती है, हालात हमारे ईमान को डिस्टर्ब कर सकते हैं, और मुसाइल हमारे ईमान को खोखला कर सकते हैं, कमजोर कर सकते हैं। उस ईमान में कायम रहने के लिए हिम्मत की जरूरत है। आगे बढ़ते चले जाएं। ईमान में मजबूत रहने के लिए क्या करने की जरूरत है? इस आयत में पढ़े हम कलाम पाक में से, तो लिखा है, क्या प्यारो, जिस वक्त मैं तुमको इस हुस्न जात की बात लिखने में कमाल कोशिश कर रहा था, जिसमें हम सब शरीक हैं, तो मैंने तुम्हें ये नसीहत लिखना जरूर जाना कि तुम उस ईमान के वास्ते जांफिशा नहीं करो। किस ईमान के वास्ते? लिखे आगे, जो मुकद्दसों को एक ही बार सौंपा गया था। कितनी दफा सौंपा गया? एक ही दफा ईमान यीशु मसीह पर लाने की जरूरत है। उसी ईमान से हम निजात पाते हैं, उसी ईमान में कायम रहने के लिए हम फिरदौस में जाएंगे, उसी ईमान पर कायम रहने के लिए अपनी जिंदगी पाएंगे, और उस ईमान में और उस ईमान पर कायम रहने के लिए जांच जानने की जरूरत है। हालात हमें डिस्टर्ब करते रहेंगे, मुसाइल हमें हमारे ईमान को डामाडोल करने की कोशिश करेंगे। हमने कहा रहना है, कायम रहना है, उसके लिए जांफिशानी की जरूरत है। और जांफिशानी से मुराद है ऐसी मेहनत जिसमें पसीना है, ऐसी दुआ जो बड़ी संजीदगी से खुदा की हजूरी में की जाए। ऐसा शख्स जो हर रोज दुआ करता है, ईमान में बढ़ता रहता है। ईमान पैदा गुलाम से होता है, कायम किससे रहेंगे? दुआ से। यीशु मसीह ने मुकद्दस पत्रस से कहा, मैं आसमान से इब्लीस को या शैतान को बिजली की तरह गिरता हुआ देख रहा हूं, लेकिन मैंने तेरे लिए दुआ की है, तेरा ईमान जाता न रहे। क्या की है तेरे लिए? दुआ जो है ईमान में कायम रहने के लिए बहुत बड़ा टूल है। अगर तेरे दुआ ही नहीं करते तो किस तरह ईमान से कायम रहे?
जाफिशान नहीं करना पड़ेगा, हिम्मत हार जाएंगे, ईमान में कायम नहीं रहेंगे, हिम्मत से ईमान में बढ़ते रहेंगे। हमारी जो नौजवान बेटियां हैं वो यीशु मसीह को छोड़कर किसी और हस्ती की तरफ चली जाती हैं, ईमान से बरगश्ता हो जाती हैं। क्या वजह गलत, क्या वजह हो सकती है? दुआ तो नहीं करते लेकिन उनकी रीजन मुहर्रक क्या उनका पैसा, ऐशो-इशरत, अच्छी चीजें दुनिया उनके ईमान को क्या करती हैं? डामाडोल कर देती हैं। वो ईमान में कायम नहीं रहती और पीछे उस ईमान में कायम रहने के लिए हो सकता दुआ भी ना करती। लड़के भी कई ऐसा करते। ख्याली में एक लड़का नौजवान है, उसने इस्लाम कबूल कर लिया है, तो वो अपने दूसरे कजन को कहता है और उसके कजन इसको कहा क्या तो कोई मिली है या लेकिन नहीं अंदर मिल जाएगा। क्या मुहर्रक है? ईमान में, ईमान से बरगश्ता होने का दुनियावी चीज। ये दुनियावी चीजें हमें हमारे ईमान से डामाडोल करें। पलूस कहते सिकंदर ठटेरे ने इस जहान को पसंद करके मुझे छोड़ दिया है, उसके ईमान का जहाज गलत हो। जिसका मतलब उसने यीशु मसीह को छोड़कर दुनियादारी को पसंद किया है, ईमान से बरगश्ता हो। तो कितना जरूरी है हम ईमान में क्या रहें, कायम रहें। और ईमान में कायम रहने के लिए क्या करने की जरूरत है? जांफिशानी करने की जरूरत है। और जांफिशानी किसमें करनी है? दुआ में। यीशु मसीह ने कहा इस घर से हर दुआ करते रहना और हिम्मत नहीं हारना चाहिए। तो जितना हम मजबूत हो जाएंगे दुआ में, उतना हमारा ईमान बढ़ता है। और कैसे ईमान बढ़ेगा? जब दुआ करेंगे, करते रहेंगे, यीशु मसीह के साथ हमारा जो रिश्ता है मजबूत और गहरा होता चला जाएगा। हमारी जिंदगी में खुदा मुआजिज़ात करेगा और मुआजिज़ात से हमारे ईमान को तक़वियत मिलती है। इससे भी ईमान मजबूत होता है। जब अपने बच्चों को सिखाएंगे यीशु मसीह कौन है, हमारा ईमान कौन है, हम जिंदा और कीमती ईमान रखते हैं। पत्रस की किताब में लिखा है मुर्दा ईमान नहीं हमारा, जिंदा ईमान है और कीमती ईमान है। कीमती कैसे बना है? कैसे बना कीमती ईमान? यीशु मसीह के लहू से, उसने हमें कीमत से खरीदा है। हालेलुया। आइए उसके लहू की जोरदार तालियां बजाएं। उसके लहू के वसीले से हमारा ईमान कीमती है। उस कीमती ईमान में कायम कैसे है? दुआ कर। दुआ में हिम्मत नहीं यार। बच्चे गाली सुन दे, क्या करने की जरूरत है? दुआ। हो सकता है कलाम से तब्दील ना हो, चर्च से तब्दील ना हो, आपकी दुआ से बच्चों के दिल तब्दील हो जाए, शैतान के पंजे से वो छूट जाएंगे, अब लीस की मनसूबा बंदी का हिस्सा नहीं बने। ये है दुआ का जवाब। ये है दुआ के वसीले ईमान में कायम रहना। जब हिम्मत आते नहीं सुनता पे ना सुने, फिर हम नाकाम हो जाएंगे। कामयाब बच्चों कहते चर्च में कर तू ही चलो असी बड़ी दफा में कह छट रहा नहीं हम दाते इन्हें अपने लिए। इसका मतलब हिम्मत कौन हार गया है? पेरेंट्स। हिम्मत हारेंगे नाकाम है, हिम्मत नहीं हारेंगे आप जोरावर हैं और आप कामयाब हैं और कामयाबी आपके लिए है। गलीब आएंगे। हिम्मत जो हारेगा वो शिकस्त होता है, हारा हुआ शख्स। इसलिए हिम्मत करने से, हिम्मत को जारी रखने से हम कामयाब हो सकते। चर्च आने को दिल नहीं करता, क्या करनी है? क्या करनी है? दुआ करेंगे ताकि हमारा दिल क्या करे? चेंज। दुआ से दिल तब्दील होते, दुआ से रवैये तब्दील हो जाते, दुआ से ईमान बढ़ता है, दुआ से रास्ते हमवार हो जाते।
دعا سے ابلیس کے شکنجے سے ہم چھوٹتے چلے جاتے ہیں. جیسا میں نے بتایا یسوع مسیح نے کہا میں نے تیرے لیے دعا کی تیرا ایمان نہ جاتا رہے. ایمان سے تو ہم چرچ میں آتے ہیں. ایمان کمزور ہے. چرچ کی ہماری زندگی میں یا عبادت کی کوئی اہمیت نہیں. یہ ایمان کے کمزور ہونے کی علامات. ایمان میں مضبوط ہے. ہماری مجبوری ہے اپنے زندہ خدا کی حضوری میں جائیں. آپ خود ہی اندازہ کر لیں, کسی پہلے کی ضرورت نہیں. آئینہ ہمارے پاس ہے, بائبل کا سے قائم ہے. اس سے پتہ چلتا ہے ایمان سے کمزور شخص دنیا اس پر غالب آتی ہے. ایمان میں مضبوط شخص دنیا پہ غالب آتا ہے, فکروں پہ غالب آتا ہے, مسائل پہ غالب آتا ہے. ایمان میں مضبوط شخص ابلیس کے منصوبوں پر غالب آتا ہے. ایمان سے تم کہو اس پہاڑ کو سر کا کہاں جا گرے تو ایسا کس کی وجہ سے؟ ایمان کی وجہ سے. اور ایمان میں جان فشانی کرنے کی ضرورت ہے. اور جو شخص جان فشانی نہیں کرتا ایمان میں کمزور ہوتا ہے. اس لیے یسوع مسیح کا ہمت نہیں ہارنی, لگے رہنا. کئی بچے دنیاوی اسٹڈی میں ناکام ہو جاتے ہیں تو ہمت کیا کرتے ہیں؟ جڑا ہمت نہیں ہارے گا ایک دن آئے گا کی ہو جائے گا کامیاب. ایک نوجوان ہے ابھی کافی ایجڈ ہو گیا ہے. اس وقت اس کی 5 دفعہ میٹرک میں سپلی آتا. کتنی دفعہ؟ انہوں نے کہا میں میٹرک کر کے چڑھنا. یہ کیا انہوں نے میں میٹرک, اور اس نے 5 دفعہ کر لی. ہاللیلویا. ہمت نہیں ہے تو جب ایک دفعہ سپلی والے 5 گھنٹے میں کر نہیں سکتا تو وہ نہیں کر سکتا. وہ شکست کھا گیا, کامیاب نہیں. اس نے ہمت کو ہارا, ہمت اس نے نہیں کی. اور جو ہمت ہے ہمیں آگے لے کے جائے گی, ہمیں کامیابی کی طرف لے کے جائے گی, ہمیں ہماری منزل کی طرف لے کے جائے گی. ایمان ہے ہمارا, ہم ایک دن یسوع مسیح کے پاس جائیں. ابدی زندگی ہے. جو ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی. کہاں لکھا ہوا ہے؟ کہاں لکھا ہوا ہے؟ بائبل میں لکھا ہے. کہاں لکھا؟ بڑی مشہور ہے. یوحنا کی انجیل تیسرے باب کی 16 میں کیا لکھا ہے؟ کیا لکھا ہوا ہے؟ کیونکہ خدا نے دنیا سے, سارے بولے کیونکہ خدا نے دنیا سے کہ اپنا اکلوتا بیٹا جو بھی اس پر ایمان لائے گا ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا. جو کوئی بیٹے پر ایمان نہیں لاتا اس پر سزا کا حکم ہو چکا. شکست خوردہ شخص ہے, سزا یافتہ شخص ہے. اور جو بیٹے پر ایمان لاتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں. ہاللیلویا. یہ ہے ایمان میں قائم رہنا, اس میں بڑھتے رہنا. اور اس میں بڑھنے کے لیے ہمیں جان فشانی کی ضرورت ہے, ہمت کی ضرورت ہے. یسوع مسیح نے کہا ہمت نہ ہارے, آپ کامیاب ہیں. بیوہ جو تھی لگی رہی, ہمت کس نے ہاری, اور ایک وقت آیا وہ کامیاب ہوئی. اگر ہمت آ کے اور لیٹ ہو گیا ہم چلائیں چرچ آج کتنے لیٹ ہو آج چرچ ہمت کھا جائے پہلے سے تیاری نہیں کرتا. ناکامی ہے, ہمت ہارے گا تو ناکامی ہے. پھر بیماری کی حالت میں ہمیں ہمت نہیں آنی چاہیے. اگر بیمار ہم بڑے ایماندار ہیں, بیماری تھوڑی لمبی ہو جاتی ہے, پھر کس کی طرف جائیں گے؟ ایمان سے ڈمادول ہو جائیں گے اور ہمت ہار. ابھی مجھے شفا نہیں مل سکتی اگر ہمت نہیں ہاریں گے. شفا آپ کے لیے ہے, آپ کی ہے. یسوع مسیح آپ کا ہے, وہ شافی. کیسے بنا؟ ایک عورت کتنے برس سے بیمار تھی؟ کیا اس نے کیا؟ کتنے سالہ تو بیمار سی اور سارا کچھ اس نے اپنا روپیہ پیسہ کام کن کو دے دیا, طبیبوں پہ لگا دیا, تندرست پھر بھی نہیں. اور پھر اس نے سوچا, اس کے اندر ایمان پیدا ہوا
کہ میں یسوع مسیح کے بارے میں نے سنا وہ شاطی ہے، اس کی پوشاک کا دامن ہی چھو لوں گی، کنارہ ہی چھو لوں گی تو کیا پا جاؤں گی؟ اس کے لیے آسان تھا کہ مشکل تھا؟ ایک تو وہ بیمار تھی، کوئی شخص یسوع مسیح کو ناپاک شخص ٹچ نہیں کر سکتا، یہودیوں میں یہ۔ نمبر 2، بڑی بھیڑ تھی اور وہ بیمار تھی، کئی سالوں سے بیمار تھی، ہو سکتا بڑی کمزور ہو، اور بھیڑ کو کراس کرنا ایک بیمار شخص کے لیے کتنا مشکل ہے؟ آسان ہے کہ مشکل ہے؟ لیکن اس کے اندر ایمان تھا، اور اس خاتون نے ہمت کو اپنی زندگی کا حصہ بنا دیا۔ میں یسوع مسیح کو چھو کے چھوڑوں گی، اور بھیڑ میں سے گزرنا۔ جب بھیڑ ہوئے ہن آٹا بانٹ دیا، کتنے مار گیا لوگی جڑا بندہ کمزور ہوتا ہے بھیڑ وچ کی ہو جاتا سی، دبیا جاتا سی، مار کتنے لوگ۔ یہ بھیڑ کی حالت ہے، اور ایک کمزور اور بیمار خاتون کیسے بھیڑ میں سے جا سکتی ہے؟ لیکن اس نے کہا میں اس کے دامن کا اور اس کے پوشاک کا کنارہ چھو کے چھوڑوں گی۔ اس خاتون نے ہمت نہیں ہاری اور لکھا ہے بھیڑ کو چیرتی ہوئی یسوع مسیح کے پوشاک کا کنارہ چھو لیتی ہے، اور اسی وقت وہ شفا پایا۔ ہاللیلویا۔ تے جے ہمت آ میرے کو تو نہیں لیا جب میں یسوع مسیح کے کون سکتی ہے؟ کئی دفعہ بیمار ہوتے ہیں تو میں اس چرچ نہیں جا کرنا، میرے کو بیٹھا ہی جاتا ہے، ہمت آ جاتے ہیں۔ اس خاتون کی ہمت، اس نے اپنے مائنڈ میں یہ منصوبہ بنا لیا اور پختہ منصوبہ بنا لیا، میں یسوع مسیح کے پوشاک کا کنارہ چھونا ہے، شفا پا جاؤں گی۔ جو ہی اس نے چھوا شفا پا گئی۔ اس نے ہمت کی، بھیڑ کو چیرتی ہوئی آگے بڑھتی چلی گئی۔ یہ دنیا کی بھیڑ ہے جو ہمیں یسوع مسیح کے پاس آنے سے روکتی ہے۔ یہ مسائل کی بھیڑ ہے دنیا، غربت کی بھیڑ ہے دنیا، اور ابلیس کے مسائل اور منصوبے ہمارے سامنے آ جائیں گے، روکیں گے، یسوع کے پاس نہ جائیں۔ اس میں کیسے ہمت ہم اپنی زندگی میں پیدا کریں؟ ہمت آ جائیں گے ہماری کامیابی ناکامی میں، ہماری جو شفا ہے وہ کبھی بھی کمپلیٹ، نجات جو ہے ہلاکت میں تبدیل ہو سکتی ہے۔ اس خاتون نے ہمت نہیں ہاری، اس بیوہ کی طرح آگے بڑھتی چلی گئی، اس نے بھیڑ کو چیرتے ہوئے، گیت بھی کہتے ہیں دنیا والوں نے روکو مجھے یسوع کے پاس جانے دو، جانا ہے مجھے یسوع کے پاس جانا ہے۔ کہہ رہی ہے دنیا روکن رہی ہے تو میں رکنا، ہمیں کون کوئی چیز روکتی ہے؟ ہمیں بہت سی چیزیں روکتی ہیں، یسوع مسیح کے ساتھ چلنے کے لیے، چرچ آنے کے لیے، دعا کرنے کے لیے، بائبل پڑھنے کے لیے، خدمت کرنے کے لیے بہت ساری رکاوٹیں، مسائل اور ہرڈلز ہماری زندگی میں ہمیں فیس کرنا پڑتے ہیں، اور اگر ہم ہمت ہار جائیں گے کبھی بھی کامیابی کی طرف نہیں بڑھیں گے۔ اس لیے نمبر 4، گواہی دینے میں ہمت میں نہیں ہارنی چاہیے۔ ہمت ہار جائیں گے گواہی ہماری کبھی بھی کمپلیٹ نہیں۔ کئی دفعہ سان کو کہہ رہے ہیں تو کی کرن دیتے ہیں، مجھے بولنا آتا ہے کی کر جانے ہیں، ہمت ہار جائیں گے۔ خیالی ایک بہن ہے، اس کو میں نے کہا آپ میٹنگ لیڈ کر جو تھا، میں نے آپ کا نام لکھا کر دیا، بھی میں نے لیڈ کر، میں نے بھی اس کو پرسنلی پوچھا، میں نے وجہ مجھے بتائیں گے، وجہ تو بتائیں۔ پھر اس نے مجھے بتایا، ایک دوسرے شخص نے مجھے کہا آپ اچھا بولتی نہیں، آپ کو بولنا نہیں آتا۔ میں کہتے ہیں کہ دیکھیں نہیں بولنا۔ اس کی میں نے آدھا گھنٹہ کاؤنسلنگ کی، اس کو بتایا ایک دن میں ہم طبیعت نہیں کر سکتے، ٹائم لگتا ہے اور وقت درکار ہے اس کے لیے۔ تو آج اس نے میٹنگ ہے لیڈ کی ہے بڑی اچھی، ہاللیلویا۔ بہت ساری چیزیں ہمیں روکیں گی، یہ کام آپ نہیں کر سکتے، آپ یسوع مسیح کے ساتھ نہیں چل سکتے، اس کی گواہی دینا مشکل ہے آپ کے لیے، لیکن یسوع نے ہمیں مشکل کام نہیں دیا۔
گواہی دینا کہ مشکل ہے. یسوع مسیح ہمارے لیے قربان ہوا, مر گیا, دفن ہوا, زندہ ہوا. اس پر ایمان لانے سے ہم کیا پاتے ہیں؟ ہمیشہ کی. خدا نے دنیا کو ایسا, خدا نے دنیا کا اپنا اکلوتا بیٹا تاکہ جو کہ اس پر ایمان لائے گا ہلاک نہیں ہوگا بلکہ ہمیشہ کی. یہ گواہی ہے, کسی بھی جگہ سنا سکتے ہیں, کسی کے ساتھ بھی شیئر کر سکتے ہیں. اگر ہمت آ جائے اس گواہی سے کیا ملے گا یا کیا ہو سکتا ہے, اس کا آؤٹ پٹ کیا کبھی بھی گواہی نہیں. نمبر 5, منادی یا خدمت میں ہمت نہ ہارنا. خدمت کبھی کبھی کہتے ہیں میرے پاس کچھ ہے ہی. نمبر 2 کہتے ہیں کہ میرے پاس وسائل ہی نہیں, میں خدمت نہیں کر سکتا یا نہیں کر سکتا, مجھے خدمت کرنا نہیں آتی. آپ کاؤنسلنگ لیں, آپ کسی سینئر سے ملیں, آپ کی حوصلہ افزائی کرے گا, آپ کی رہنمائی کرے گا, آپ کو گائیڈ کرے گا, آپ کے ایمان کو بڑھائے گا, آپ کی زندگی میں خدا کا بات روح کام کرنا شروع کر دے گا. آپ کی منادی یا خدمت آپ کی کامیابی کی طرف آپ کو لے کے جائے گی. شکست نہیں کھائیں گے, ہمت آ جائیں گے, شکست کو. کیسے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں؟ ہمت نہیں ہاریں گے. بہت ساری خدمات جو ہماری ہوتی ہیں, کبھی کبھی سمجھے چھوٹی سی خدمت میں نہیں کر سکتا یا نہیں کر سکتا, پھر بھی ہم اس میں ناکام ہوتے ہیں. ہمت کریں گے, کامیابی کی طرف بڑھنا شروع ہو جائیں گے, آگے بڑھتے چلے جائیں گے اور ہم ناکامی کی جگہ کامیاب ہوتے چلے جائیں گے. کبھی ہمارے پاس وسائل نہیں ہوتے تو ہم سمجھتے خدا نے ہمیں بلایا ہی نہیں. کبھی اگر اچھا بول نہیں سکتے پھر بھی کہتے میں یہ کام نہیں کر سکتا, نہیں کر سکتی. یسوع مسیح نے کہا ہے جاؤ سب قوموں کو کیا بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور اس کے نام سے بپتسمہ دو. ان کو یہ تعلیم, ان باتوں کی تعلیم دو جو میں نے آپ کو بتائی ہیں کہ دیکھو میں دنیا کی آخر تک تمہارے ساتھ ہوں. یہ گواہی ہے, یہ منادی کسی کو بھی سنا سکتے, کہہ سکتے. اگر ہمت ہار کے پھر ہم کبھی بھی اپنی خدمت میں کامیاب نہیں. آپ نے چرچ میں کوئی خدمت کرنی ہے, بڑی رکاوٹیں ہیں, آپ کو سمجھ نہیں آتی یہ خدمت کیسے کروں اور کیسے مجھے کرنی چاہیے. آپ کو کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے, کسی شخص سے ملے, آپ کی کاؤنسلنگ کرے, آپ کے رستے کو ہموار کر دے, رکاوٹیں ختم کرے. خاندانی پرابلم ہو سکتے خدمت میں, بیوی خدمت نہیں کرنے دیتے, بیوی کو خادم نہیں خدمت کرنے دیتے. کئی مسائل, بچوں کی جیسے خدمت نہیں کر سکتے, بڑے مسائل ہیں. ان رکاوٹوں کو ریموو کرنے کے لیے, ان پر غالب آنے کے لیے ایک اچھا ہتھیار ہے دعا کر. اس میں ہمت نہ آئے, جب تک رستہ ہموار نہیں ہوتا دعا کرتے رہے. ایک وقت آئے کہ آپ فتح پائیں گے اور کامیاب ہوں گے, شکست ہوتا نہیں رہے. ہلیلویا. تو یسوع مسیح نے بھی کچھ کرنے کے لیے بلایا, نہیں کریں گے تو ناکام ہے. اور اس میں کامیاب ہونے کے لیے ہمت نہیں ہے. مشکل حالات میں آپ کام نہیں کر سکتے. پرابلم کام, جو شخص مشکل حالات میں آپ اگر ہمت ہار جائیں گے آپ کبھی بھی خدا کا کام نہیں کر سکتے. پیسے تو تھوڑے بڑی مشکل کمیٹیاں پوریاں ہونی ہیں, خدا نہیں دینا ہے, کس طرح دیں گے, نہیں دیے جائیں گے, کیا کریں گے؟ ہمت کریں گے, جرأت کریں گے, دلیری کریں گے, ایمان میں بڑھیں گے, باقی چیزیں خدا پوری کرتا چلا. یہ دلیر ہونے کی ضرورت ہے. ایک مشنری کے بارے میں, اس کو مشنری کا باپ کہا گیا ہے. 17ویں صدی میں اس شخص نے انڈیا میں آ کر خدمت کی ہے. ولیم کیری اس کا نام ہے. ہمت کی بات ہوتا ہے, حالات مشکل ہے, ہمت نہیں ہارنی. مشکل حالات میں بھی وہ شخص انگلینڈ کا تھا, سنے بات, انگلینڈ میں رہتا تھا, بڑی اچھی لائف, بڑی خوشگوار لائف اور ایسی لائف وہ شخص گزارا. اس کے دل میں خدا نے رکھا
बोझ इंडिया में लोग यीशु मसीह के बगैर मर रहे हैं। इंडिया में लोग यीशु मसीह के बगैर मर रहे हैं। उसने अपनी चर्च कमेटी से बात की, उसने कहा मैंने इंडिया में लोग यीशु मसीह के बगैर मारे, मुझे वहां भेजे हैं, मुझे सपोर्ट करें। उन्होंने कहा बैठा मुझे बंदा को नहीं बना भी करना, हम आपको पैसे नहीं दे सकते, सपोर्ट नहीं कर सकते। उस शख्स ने क्या किया, अपनी बीवी को तैयार किया कि हम उधर जाएंगे, ये सपोर्ट नहीं करते बना। उसकी बीवी ने कहा मैं अकेले नहीं जा सकती, मैं वहां क्या करूंगा, एक अजनबी जगह। उसने अपनी साली को उसके साथ तैयार किया, बच्चों को लेकर वो शख्स इंडिया में आता है और वहां काम शुरू करता है। एक किराए पे घर लेता है। पहले इसको ईस्ट इंडिया कंपनी ने मकान लेकर दिया। जब उन्होंने देखा ये मुनादी कर रहा है हमारे मुकाबले का थोड़ा सा, उन्होंने निकाल दिया। उसने घर, मैंने मूवी में देखा, उसने घर लिया किराए पर और बंद था कई महीनों से। जब उसने खोला तो चूहे भाग गए। जब उसकी बीवी ने देखा वो डर गई, तो मैं इतने गंदे घर में कैसे, बड़ा गंदा सा घर और चूहे उसके भाग गए। उसने कहा मैं इतने गंदे घर में नहीं रहा। उसने थोड़ी सफाई की, साफ करके फिर उसने अपनी बीवी का आया, वहाँ वो रहना शुरू किया उन्होंने। और एनवायरनमेंट इतनी अच्छी नहीं थी, पानी इतना अच्छा नहीं था, खाना इतना अच्छा नहीं था, पैसे नहीं थे। उसकी बीवी बीमार होगी, वो मरी। थोड़े दिनों बाद या महीनों बाद उसका बेटा बीमार हो गया और फिर और भी मसाइल उसको दरपेश आए, लेकिन वो शख्स लगा रहा, खुदा के काम में लगा रहा। उसने 7 साल मुनादी की और एक रूह बची। और खुदा को कहता खुदा 7 साल रहे तो तुम मान दिया, एक ही रूह बची है। खुदा ने कहा मैंने तुझे कहा था, खुदा ने कहा तू बाइबल का तर्जुमा कर। उसने फिर जुबानें सीखी, हिंदी, संस्कृत और इंग्लिश में स्वाति उर्दू सीखा। और फिर उसने जुबानें सीखी, ग्रामर सीखा और फिर उसने तर्जुमा करना शुरू किया इन जुबानों में। उसने बहुत बड़ा स्टाफ लगाया, प्रेस हुआ, उसने बहुत बड़ा स्टाफ लगाया। हिंदुओं ने उसकी सारी जो स्टाफ था बाइबल का उसको आगे लगा, वो सारी जानी। उस शख्स ने फिर हिम्मत की और फिर तर्जुमा किया। और आज जो तर्जुमा शुदा बाइबल है वो उस शख्स की नहीं। हालेलुया। कितनी जाने कोई इसने अपनी फैमिली को, बेटे को, बीवी को, और भी बड़ा नुकसान हुआ। भूखा हो रहा, लेकिन उस शख्स ने हिम्मत नहीं हारी। आज इंडिया में मुख्तलिफ ज़बानों में बाइबल मौजूद है, विलियम कैरी। हालेलुया। इसको मिशनरी का बाप कहा। कितनी मुश्किल उसने सही, लेकिन हिम्मत नहीं हारी वो शख्स कामयाब। इसलिए जब दुआ में हिम्मत नहीं है, कोई समझ नहीं आती आपको जिंदगी कैसे गुजारें, कोई समझ नहीं आती हिम्मत कैसे करें, कोई समझ नहीं आती चर्च में क्या क्या करें, कोई समझ नहीं आती खुदा के साथ कैसे चलें। हालात बड़े गंभीर हैं, मुश्किल हालात हैं। आप दुआ में हिम्मत ना, रस्ते आपके लिए क्या हो जाएंगे, हमवार होते चले जाएंगे। नंबर 7, तबलीग के साथ जंग करने में हिम्मत नहीं हार। केड़ा केड़ा पुलिस ने जंग कर सकता है, कर सकता है कोई कि नहीं कर सकते हैं। बच्चों के साथ भी जंग कर सकते हैं, ये भी डिस्टर्ब करते रहते हैं। तबलीग जो है हमारा अनदेखा दुश्मन, आसमानी मुकामों में, रूहानी आलम में, मुकद्दस पालूस कहता ग्रंथस के काम में हम हर उस ऊंची चीज को और तसव्वुरात को जो खुदा की शान के खिलाफ सर उठाए हुए हैं, कैद करके मसीह के ताबे कर देते हैं। ये इब्लीस के साथ जंग है और कहता है हमारी जंग जो है खून और गोश्त के साथ नहीं, हमारी जंग रूहानी फौजों से है, इख्तियार वालों से है, हुकूमत वालों से है, जो इब्लीस की है, शरारत की रूहानी कुव्वतों से है, जो शरारतें करती रहती हैं, हालात खराब करती रहती हैं, ज़हनों को डिस्टर्ब करती है और ईमान से डामाडोल करती हैं। ये शरारती रूहानी आसमानी कुव्वतें हैं। इससे हम जंग करते रहेंगे, हिम्मत नहीं हारेंगे, कामयाब होते चले जाएंगे।
یسوع مسیح نے ہمیں کامیاب ہونے کے لیے بلایا، ناکام ہونے کے لیے نہیں۔ کسی طرح کو پلیز اٹیک کر دیں، کسی ہمیں اچھا مناسب لائق نہیں ہے، ہم یہ کام نہیں کر سکتے۔ اس جہان کے خدا نے ان کی عقل کیا کر دیا ہے؟ اندھا کر دیا ہے۔ ترقی کی قوتیں ہمارے ذہنوں کو بند کر دیتی ہیں۔ ان قوتوں سے لڑنے کے لیے ہمت کی ضرورت ہے۔ کبھی کبھی میرا دل نہیں کرتا چرچا، ایک بڑی روحانی فیملی کہہ سکتے ہیں یا پرانے ایماندار کہہ سکتے ہیں، وہ چرچ بھی آتے، خود ہی ایک دن بہن کہتی ہے سمجھ نہیں آتی چرچ جانے دل نہیں کرتا ہے، بڑے پرانے۔ کون سی رکاوٹ ہے؟ ابلیس کی رکاوٹ، شیطانی رکاوٹیں ہیں جو چرچ سے روکتی ہیں تاکہ ہم کلام نہ سنیں، تاکہ ہم یسوع کی وفاداری نہ کریں، تاکہ ہمارے دل نہ تبدیل ہو، ہمیں خدا کا پاک روح کوئی تحریک نہ دے، ہمارے دلوں کو نہ کھو دے۔ یسوع مسیح کے وسیلے سے ہم اپنی میراث کے مالک نہ بن جائیں۔ یہ ساری چیزیں رکاوٹ پیدا کرتی ہیں، یہ ابلیس کی طرف سے ہیں۔ ایسے خط لکھا گیا، خداوند کی قدرت اور اس کے زور میں کیا بنو؟ مضبوط بنو، اور ابلیس کے سارے جلتے تیروں کو بجا سکو، اس کا مقابلہ کر سکو۔ اور مقابلہ کیسے ہوگا؟ جب ہمت ہوگی۔ ہمت نہیں ہے، ہم اپنے آپ کو چھوٹا سمجھیں گے اور کچھ بھی نہیں سمجھیں گے۔ ہمت جو ہے ہمیں بڑا بنا دے گی، ڈیلے کر دے گی۔ جب جاتی جولیت کا مقابلہ ساری عیسائی فوج نہ کر سکی، بڑے بڑے سپاہ سالار تھے وہاں، بڑے بڑے سور میں تھے، اور مقدس داؤد چھوٹا سا لڑکا تھا، اس نے ہمت کی، اس نے کہا یہ نامفتون فلسطی ہوتا کون ہے؟ اسرائیل کی زندہ خدا کی فوجوں کی فضیحت کرنے والا، آج میں اس کا مقابلہ کروں گا۔ اس شخص نے ہمت کی اور اس کا مقابلہ کیا۔ چھوٹے بڑے کی بات نہیں، اس نے کہا میں سے کیا کروں گا؟ یہ نامفتون فلسطی ہوتا کون ہے؟ زندہ خدا کی فوجوں کی فضیحت کرنے، یہ خدا کے خلاف بولنے والا ہوتا کون ہے؟ یہ اسرائیل پر غالب آنے والے کون ہوتے ہیں؟ وہ زندہ خدا کی فوجیں ہیں۔ یہ خدا کے خلاف بولنے والا کون ہے؟ اور پھر جب اس کے سامنے جاتا ہے اور جاتی ضرورت کرتا ہے، تو کیا مجھے کتا سمجھ کے میرے پاس آتا؟ میں چھوٹا سا منہ مار لیں گے، تو پسو ہے، چھوٹا سا ہے، میں اتنا بڑا ہوں۔ اور اس نے کہا آج تو اپنی قوت کے ساتھ یا سورما ہونے کے ناطے میرے سامنے آتا ہے، میں تیرا مقابلہ زندہ خدا کی وجہ سے کروں گا۔ میرا خدا میرے ساتھ ہے، اور آج ہی میں تیرا سر تیرے تن سے جدا کر کے تیرا گوشت ہوا کے پرندے کو ڈال دوں گا۔ اور ایسا ہی ہوا، جب وہ خدا کے نام سے آتا ہے، اس نے اتنے بڑے جائنٹ کو ایک ہی پل میں بھسم کر دیا۔ ہاللیلویا۔ اسرائیلی فوجوں کی ہمت ایسی، حالانکہ بڑے بڑے سورمے سن، بڑے بڑے جوان، لیکن ہمت ان میں نہیں۔ ایک فیملی ہے، مسلم ایریا میں رہتی ہے، ایک گھر ہے وہاں، تو وہاں میں گیا، میں نے ان کو کہا کہ گیت گانے دعا کرے۔ انہوں نے گیت کے ساتھ ایک گھر تھا مسلم، وہ بہن گیت سن کے آگے، اچھا تو دعا کریں، میرے لیے دعا کرا ہے آپ نے کہا کہ میں نے ان کو کہا اس کو بلا لے کر کلام بھی سناتے ہیں، دعا بھی کرتے ہیں۔ تو اس کو میں نے کلام بھی سنا، اس لیے دعا بھی کی، گواہی بھی دی، اور اس نے کہا، اس کو میں نے کہا کہ آپ یسوع مسیح پر ایمان رکھیں، خدا آپ کی دعا کا جواب دے گا۔ کہنے کا مطلب ہے یسوع مسیح کے نام سے غیر قومیں بھی کیا رکھتی ہیں؟ امید رکھتی ہے۔ ہمیں کتنی امید ہے؟ اس نے سنا یہ گیت گا رہے ہیں، پہلے میں نے سوچا ساتھ تو سارے مسلم ہیں، گیت کی گانے میں آواز آئے گی، پھر میرے دل میں نہیں گیت گاتے ہیں، ان کو بھی سنائی دے۔ میں نے ان کو کہا گیت گا، انہوں نے بڑے دلیری کی اور گیت گایا، اس کا آؤٹ پٹ اتنی جلدی
ملا ہے اس کا رزلٹ کتنی جلدی ملا. اگر میں تو نہیں ملا ہے بزدلی اور بے ہمتی اگر ہماری زندگی میں سوچ میں آ جائے گی کبھی بھی رزلٹ نہیں دے سکتے. اس لیے ہمت کر کے ہم ابلیس کا مقابلہ کر سکتے ہیں. یوحنا متی کی انجیل میں لکھا یسوع مسیح کے الفاظ ہے یوحنا بپتسمہ دینے والے کے دنوں سے لے کر آج تک آسمان کی بادشاہی میں کیا ہوتا رہا ہے؟ زور ہوتا ہے اور زور امن سے چھینتا ہے. کمزور شخص جنگ کبھی بھی نہیں جیت سکتا, وہ ہارتا ہے. زورآور شخص ایمان میں زورآور شخص ابلیس کا مقابلہ کر سکتا ہے. ویسے پیسے کا چھوٹا ہی کام ہے. اس لیے ایمان میں ہمت ہارنے کی بجائے ہمت کو اپنی زندگی میں جگہ دیں. آپ آگے بڑھتے چلے جائیں گے. پھر آپ جان دیتے وفادار ہے تو زندگی کا بڑے مسائل آپ کی زندگی میں آتے ہیں, آئیں گے اور ہیں بھی. اس میں کیسے آپ آگے بڑھتے جاتے ہیں ہمت کر کے اور خدا کی حضوری میں بلیسنگ کو حاصل کرتے جاتے ہیں. اس لیے جتنا کوئی شخص اپنی زندگی میں ہمت کرتا ہے اپنے بچوں کو بھی اس کشمکش چھڑا سکتا ہے, اپنے حالات بہتر کر سکتا ہے, خدا کی قدم اٹھا سکتا ہے. بزدلی ہمیں کبھی بھی کامیابی کی طرف نہیں جاتی. بے دلی کبھی بھی ہمیں کامیابی کی طرف نہیں جانتی. یہ سنسی خدا کے الفاظ ہیں. موسیٰ نبی کو خدا نے یشوع سے کلام کرتے ہوئے کہا جیسے میں موسیٰ کے تیرے بھی کیا رہوں گا. ہمت نہ ہار, مضبوط ہو, دلیر ہو جا. شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے بلکہ جو کچھ اس میں لکھا تو اختیار کر کے اس پر کیا کرنا ہے؟ عمل کرنا ہے اور اس کو ماننا ہے. یہ میں نے تمہیں حکم دیا ہے, تب تجھے اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی اور دن رات تجھے اسی کا دھیان ہو اور تو خوب کامیاب ہوگا. اور تو دلیر ہو جا, ہمت نہ ہار, دلیر ہو, خوف نہ کر. جہاں جہاں تو جائے گا میں خدا ہوں تیرا خدا تیرے ساتھ. ہمت نہ ہار, خوف نہ کھانا, دلیر ہو جا, مضبوط ہو جا. جہاں جہاں تو جائے گا میں خدا ہوں تیرا خدا تیرے ساتھ. ہمت کرتے ہیں خدا ساتھ نہیں. اس لیے ہمت کر کے یسوع مسیح کے لیے جو کچھ بھی کریں گے ہم کامیاب. خدمت میں ہیں, چرچ میں خدمت کر رہے ہیں, دعوت کی کوئی کسی طرح کی بھی خدمت میں ہیں, اپنے بچوں کو آپ مشکل حالات میں سے نکالنا چاہتے ہیں, ابلیس کے ہاتھوں سے چھڑانا چاہتے ہیں, ہمت نہیں ہاریں گے, آپ کامیاب ہوں گے. اور ہمت کس میں نہیں ہارنی؟ کس میں؟ دعا. یہ ساری باتیں اس کے بعد آپ اس میں کامیاب ہو سکتے. دعا بھی ہمت ہار گے, 2 منٹ دعا کی اور ختم ہو گئی تو پھر اس کا مطلب کامیابی. ایک سنڈے چرچ آ کے دوسرے سنڈے کوئی کام پہ آ گیا, اس کا مطلب کام آپ شکست کھا رہے ہیں, کسی اندھے کی قوت سے شکست کھا رہے ہیں. اس پر غالب آنے کے لیے ہمیں خداوند میں ایمان میں مضبوط اور دعا میں. اس لیے یسوع نے کہا کہ بس ہمت نہ ہارنا چاہیے اور دعا کرتے رہنا چاہیے. بیوہ کے ساتھ دینے کے بعد یسوع نے کہا کہ جب ابن آدم زمین پر آئے گا تو ایمان پائیں گے. اس کا مطلب حالات جو یسوع مسیح کی آمد نزدیک ہے حالات مشکل ترین ہوتے چلے جائیں. ذہن میں رکھیں, جو یسوع مسیح کی آمد نزدیک ہے حالات مشکل ترین ہوتے چلے جائیں. ایمان میں قائم رہنا مشکل ہوتا چلا جائے گا, لیکن جو جان دینے کے وفادار رہے گا, ایمان میں قائم رہے گا, ابدی زندگی ایسے شخص یسوع مسیح ایسے شخص کو لینے آئے گا جو ایمان میں قائم رہے گا. اور ایمان میں قائم رہنے کے لیے ہمیں جام پہچانی کرنے کی ضرورت ہے, اور جام پہچانی کرنے کے لیے دعا کرنی. دعا میں جب ہمت نہیں آئے گے ہم کامیاب. آمین.
آئیں اپنے کام کی زوردار تعلیم میں جائیں اپنی جلال میں